जब तक ये कोई 19 आते हैं भी उस वक्त तक, ओके। जब आऊज़ु तक कोई आते हैं बिल्लाहि उस मिनश वक्त तक। शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और अजीज़ कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा वल ग्रामर के ज़रिए। सबक नंबर 19B की रिवीजन में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज के सबक में हम फ़ाइल, मफ़ूल और फ़ेल बनाना सीखेंगे, और जिन अफ़ाल का ये हम करेंगे उसमें आबादा, काफ़ारा, दाराबा, ज़ालमा, सामिया, आलिमा और आमिला शामिल हैं। इससे पिछले लेसन में आप सीख चुके हैं कि फ़ाइल, मफ़ूल और फ़ेल यानी मस्दर हम कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमारा फ़ेल कौन सा था? फ़आला। तो कोई बता सकता है कि फ़आला से क्या बनते हैं? फ़आला से कैसे बनाएंगे? करने वाले को क्या कहेंगे जी? कोई बताए मंजूर भाई। फ़आला से जब हमने कहा करने वाला, उसको फ़ाइल कहते हैं, जैसे ये लिखा हुआ है जी, फ़ाइल। करने वाला। फ़ाइल हाँ जी, जिस पे फाइल, काम का असर पड़ा वो मफ़ूल है। फाइल, इशारे मफूल, देखें, इशारे देखें गौर से। फ़ाइल, फाइल, मफ़ूल मफूल, और फ़ेलुन करना, फिर काम का नाम ये या इसी को मस्दर। मस्दर भी इसी को कहते हैं। जी ये मस्दर ही होता है जी, ये मस्दर होता है। जी अब जी। ये फ़ाइल और मफ़ूल बनते हैं, ये एक पैटर्न पे बनते हैं। मस्दर फ़र्क हो सकते हैं, ये दो भी आ जाते हैं, कई दफ़ा ये डिफरेंट आते हैं। देखें ना, अब ये इबादत अब बन गया तो ये थोड़ा सा डिफरेंस आता है। तो अब जो है ये आबादा से हम ये बनाएंगे। ये और ये क्या है? ये फेल है या इसम है? ये तीन बताइए। ये तीनों इसम है ना? ये तीनों इसम है जी, शाबाश। देखें बेटा, ये इसमें यहाँ पे बेशक तनवीन नहीं भी लगी हुई, कुछ नहीं लगा, तो इसका मतलब है इस पे तनवीन आएगी। दो पेश की आ सकती है, दो ज़बर की, दो ज़ेर की, ये आपने याद रखना है। तो हम इसको आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की गई, इबादा इबादत, यानी हम लोग आबिदुन हैं जमा अगर हम कर लें, और अल्लाह ताला माबूदुन है, और जो हम नमाज पढ़ें या इवन इस वक्त भी जो हम करें ये भी इबादत में शामिल है जी। इसको रिवाइज कराएं फरखंदा जबीन, अनम्यूट कीजिए। आबिदुन इबादत करने वाला, मबूदुन जिसकी इबादत की गई, इबादा इबादत करना। इबादत करना, शाबाश जी। अजरा आप भी दोहरा लीजिए, अनम्यूट करें सिस्टर जी। मंजूर भाई आप दोहरा दीजिए। आबिदुन आबिद इबादत करना, करने वाला, मबूद जिसकी इबादत की गई, इबादा इबादत करना। जी अजरा आप भी कर लें। आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की जाए, इबादतुन इबादत करना। शाबाश। तो ये हमें समझ आ गई कि ये तीन अस्मा हमने बनाए हैं। तो हम इसकी अरबी बोलचाल करेंगे, ठीक है जी। दो लोग करवाएंगे। फरखंदा जबीन आप सवाल कीजिए और मंजूर भाई आप जवाब दीजिए जी जी। हल अंता हल आबिद, हल अंता आबिद, आबिद इसके दो इशारे बन जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये मेनली आप इस वक्त नाम, आबिद पे कंसंट्रेट करें जी। नाम आना आबिद। आबिद। हल अंतुम हल आबिदून जी, पढ़िए। नाम नहनो आबिदून। आबिदून का इशारा देखिए, ये ऐसे कर लेते हैं, ये ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। ये जमा का आ गया, ये वाउन वाली जमा आ गई जी। अगला भी तीसरा सवाल भी कीजिए। जिक्र इबादतुन, नाम अज़िक्र इबादत। जिक्र करना या अल्लाह को याद करना इबादत है, ठीक है। तो ये इसमें इन्होंने जमा पे भी आ सकता है, और वो जमा वही है, वानून या यानून वाली बनती है, ठीक है। अब अगला फेल जो है वो हम दारावास के अब बनाएंगे। फाइल, मफूल और फेल। दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना जी। MRS आप रिवाइज कराइए प्लीज। ऑलरेडी आप अनम्यूट हैं जी, करवाइए। ये साजदा आप करवा दें, उनका शायद हो नहीं रहा जी। साजदा जाहिद करवाइए। दारिबुन, दारिब मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया,
ضرب مارنا. शाबाश, बहुत अच्छा हो गया. जी मोहम्मद ज़हीर आप भी करवाइए. जी ये ब्रदर. मैं दारिबुन मारने वाला, दारिबुन मारने वाला, मद मदरूब मदरूबुन जिसको मारा गया, जी दरब मारना, दरबुन पे मार मारना, मस्तर मारना, ठीक है, मारना. मारना. ये अब इसको इसम फेल भी लिखा जाता है और मस्तर भी. मस्तर जैसे उर्दू में नहीं कहते करना, काम का नाम होता है एक्चुअली. जो काम कर रहे हैं ना उसका जो नाम है ये वो होता है, मस्तर होता है. और इसके एंड में ना ना आता है. जब हम ट्रांसलेट करते हैं ना उर्दू में तो ना आता जी है. उर्दू में. ठीक है, हाँ जी. जी जी. उर्दू में जब कहते हैं तो ना आता है, इसे हम इनको मस्तर कहते हैं. जी अब ऐसा कीजिए, मंजूर भाई आप सवाल कीजिए और मोहम्मद ज़हीर भाई आप जवाब दीजिए. हल हुवा दारिबुन. आई रिपीट, जी हल हुवा दारिबुन. नाम हुआ दारिबुन, उनका शदान म्यूट नहीं हुआ. हल हुम दारिबूना. नाम हम दारिबून, दारिबून का ऐसे इशारा करेंगे. ठीक है, हुम और हुआ के साथ जवाब में हुआ और हूं ही आता है, ये आप सबको याद है. ठीक है, अब बाकी सारे सीखे हम इसके कर चुके हैं. ठीक है, अभी हम मुअन्नस के सीखे देख लेंगे. यहाँ फिर हम पूरे पूरे टेबल्स जो है ना इंशाल्लाह अभी रिवाइज करते हैं. फिर सबसे बारी बारी एक एक टेबल रिवाइज कराएंगे. मुअन्नस के सीखे कुरान पाक में चूंकि बहुत कम इस्तेमाल हुआ है, इसलिए इसमें आपको सिर्फ फेल माजी और मदारे से एक एक सीखा हम सिर्फ सीखेंगे अभी Q1 में. ठीक है, और फर्क इसमें क्या है, अभी मैं इस हाथ से इशारा कर रही थी तो अब मैं मुअन्नस के लिए अपने बाएं हाथ से इशारा करूंगी. ठीक है, तो ये हमने याद रखना है. जैसे हमने कहा था उसने किया, हुआ फाला, उस औरत ने किया, हिया फालत. हाथ भी उल्टा है, हुआ की जगह हम क्या कह रहे हैं, हिया फालत. अब ये कैसे बनता है, जो माजी का पहला सीखा उसके साथ आगे ता लगा के जज्म लगा दे, सुकून लगा दे. फाला था ना, हुआ फाला, ये देखिए ये हुआ फाला है, इसे हिया फालत. ये फेल माजी है. अब फेल मुदारा में हम कहते हैं हुआ यफलू हिया तफलू, वो करती है. हुआ यफलू वो करता है या करेगा, हिया तफलू वो करती है या करेगी. जी फरखंदा जबीन इसको रिवाइज कराइए, 2 लाइनें हैं. हुआ फाला या फालत करवाइए तर्जुमे के साथ. हुआ फाला हिया फालत, उस औरत ने किया, हुआ यफलू हिया तफलू, तो वो पहले वाले करती की है, भी वो ट्रांसलेशन करें बेटा, पहले वाले की भी. हुआ फाइली वो करता है, हिया फालत उस औरत ने किया, हुआ अच्छा, यफलू वो करता है, तफलू वो करती है. वो करती है. ठीक है, ये वही वाला तफालु है जो अंता तफालु आता है. ठीक है, इसलिए हुवा हम फाला, इसे ये तो माजी में ही फेल माजी हो जाएगा ना. हुआ फाला नहीं, हुआ फाला तो माजी है. हुआ यफअलु, हुआ यफअलु वो हुवा करता है या यफलू जो है करेगा, वो तो वो मुजारे मुजारे है. हो गए, फेल मुजारे. फेल मुजारे हुवा है. फाला फेल माजी. जी, ये ऊपर वाला माजी का है, नीचे वाला अभी हम पूरी गर्दान करेंगे, टेबल इसका पूरा दोबारा करेंगे. अभी फिर देखें वही बात, हुआ फाला उसने किया, उस मर्द ने किया, हिया फाला तो उस औरत ने किया. हुआ यफलू वो करता है या करेगा, हिया तफलू वो करती है या करेगी. जी मिसेस खान जी जी. अनम्यूट कीजिए, करवाइए, फिर गायब हो गए. जी हुसैन बानो आप करवाइए, हुसैन बानो. देखिए टाइम थोड़ा होता है, जल्दी जल्दी कराना होता है. हाँ शाबाश, अनम्यूट कर लिया, करवाइए. फाला फाल नहीं, फाला फालत. तर्जुमे के साथ, हुआ फाला या फालत. अब हुआ हुआ फाला का फाला तर्जुमा बताइए. उसने किया. वेरी गुड. हिया फालत, हिया फालत उस औरत ने किया. वेरी गुड. हुआ यफलू, जी हाँ, तर्जुमा कीजिए, वो करता है या करेगा, हिया तफलू हुआ वो यफलु करती वो है, करता है या करेगा, हिया तफलु वो करती है वो या करेगी. औरत करती है या करेगी. ठीक है, करती भी कह देंगे तो औरत के लिए बन जाता है ना. अभी हम इनको टेबल्स में डाल के दोबारा भी करते हैं. अब ये देखिए बना कैसे था, आपको बताया कि सिर्फ इसके जो माजी का पहला सीगा है उसके साथ हमने जो हुआ वाला सीगा है ना उसके साथ हमने ता लगा देना, उस पर
سکون لگا دیں گے، اور یفتہو پہ یا کی جگہ ہم نے تا لگا دیں گے، اور اسپیسیفائی کرنے کے لیے، کیونکہ ہوا تفتہو بھی، وہ انتا تفتہو بھی تو ہوتا ہے نا، اس وجہ سے ہم اس کے ساتھ یا کے ساتھ اسپیسیفائی کر. جی ہاتھ کھڑا کریں، اس کو کون کرائے گا؟ کس نے ابھی تک نہیں کرایا؟ جی فرخندہ جبین سے کرائیے، اب تو اور لوگ بھی نہیں بھی آگے. یہ اوپر والے دو آپ کروا دیں، پھر اگلے ان سے کرواتی ہوں. نیکسٹ مسز خان آپ کریں گی، انمیوٹ کیجئے. جی مسز خان کریں. جی ہوا فاتح ہیا فتحت، ہوا ناصرہ ہیا ناصرت، ہوا ضربہ ہیا ضربت، ہوا سمع ہیا سمعت، ہوا یفتح ہیا تفتح، اس کی ٹرانسلیشن بھی کریں. ہوا ینصرو، ہیا تنصر. ٹرانسلیشن بھی کرو اردو میں. ہوا ینصرو کا کیا مطلب ہے؟ وہ مدد کرتا ہے. یا کرے گا، ٹھیک ہے. یا تنصرو وہ مدد کرتی ہے یا کرے گی، ٹھیک ہے. کرتا اور کرتی کا فرق. جی یضربو، شاباش. ہیا تضربو، وہ مارتا ہے یا مارے گا. یا مارے تضربو گا، وہ مارتی ہے یا مارے گی. ہیا تضربو وہ مارتی ہے یا مارے گی. شاباش. ہوا یسمع وہ سنتا ہے، ہیا تسمع وہ سنتی ہے سنتی یا ہے. سنے گی. ویری گڈ. اب آپ کو سمجھ آ گئی کہ یہ پھر مؤنث کے لیے ہم الٹے ہاتھ سے اشارہ کر رہے ہیں، اور اس کا یا کی جگہ اس میں تا لگ جاتا ہے، اور اسپیسیفائی کرنا ہو تو ہم یا لگا سکتے ہیں. جی اس کو کوئی اور بھی ریوائز کرا دے. جی محمد یامین خان کرائیے، بردر انمیوٹ کیجئے پلیز، جلدی سے کر لیں، ٹائم اس وقت کم ہوتا ہے. جی ہوا فتح، هو فتح هي فتحت، هو جی نصر هي نصرت، هو ضرب هي ضربت، هو سمع هي سمعت. آخری والے کی ٹرانسلیشن کر دیں اردو میں. سمعت اس نے سنا، اور اس عورت نے مؤنث، اس مؤنث نے سامعہ، اس مرد نے سنا، یا اس نے سنا سامعہ تو اس عورت نے سنا. ویری گڈ. اس یہ عورت بھی نے سنا. مضارع بھی کروا دیں، فعل مضارع بھی کرائیں. شاباش. یفتح، هو يفتح هي تفتح، ویری گڈ. هو ينصر هي تنصر، هو يضرب هي تضرب، هو يسمع هي تسمع. جی ہوا یضربو اور ہیا تضربو کی ٹرانسلیشن کر دیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ مرد مارتا ہے یا مارے گا، یا مارے گا، وہ وہ عورت مارتی ہے مارتی ہے یا مارے گی. اس میں تو عورت بھی نہ کہیں تو مارتی سے بھی ہمیں سمجھ آ جاتی. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے یاد رکھنا ہے. بس ہم نے ایک ایک ہی سیکھنا ہے، اس کے علاوہ آپ کو فیمیل مؤنث کے سیکھے نہیں ہم نے سکھانے. تو ٹیبل میں بس ایک ایک اینڈ میں ہم سیگا جو ہے اس میں ایڈ کر لیں گے انشاءاللہ. اب ہمارے جو ہیں ٹیبلز یہ کمپلیٹ ہو گیا، اس میں اب فیمیل والا بھی آ گیا، اور یہ بھی جو ہم نے فاعل فعل مفعول کیا یہ بھی آ گیا، اور سارے یہ تینوں اسما بھی آ گئے، اور یہ ہمارے پاس ماضی کا ٹیبل آ گیا، مضارع کا آ گیا، اور امر نہیں کا آ گیا. جی اب پورا ٹیبل کون کرائے گا؟ سکندر ایوب آپ کروائیں گے؟ جی بردر آپ نے انمیوٹ کیا. جی کروائی. نہیں سکندر ایوب انمیوٹ کیا ہوا جواب. بنت عارف آپ کروائیے. شاباش انمیوٹ کیجئے بنت عارف. جی بیٹا کراؤ. جی فرخندہ آپ کرا دیں، ان کا شاید السلام انمیوٹ علیکم. ہو گیا. چلو کروائیے، چلو شاباش کراؤ. فاتحہ فاتح اس نے کھولا، فاتح ان سب نے کھولا، فتحت آپ نے کھولا، نہیں، فتح نہیں، رکیں. فتحتا دیکھ کے پڑھ رہے ہیں. فتحتا فتح آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس شاباش عورت نے کھولا. ویری گڈ. یفتح یفتح وہ کھولتا ہے، یفتحونا وہ سب کھولتے ہیں، تفتح آپ کھولتے ہیں، افتح میں کھولتا ہوں، تفتحونا آپ سب کھولتے ہیں، نفتح ہم سب کھولتے ہیں، تفتح وہ کھولتی ہے. شاباش. اب افتح کھول، افتح کھولو، لا تفتح مت کھول، لا تفتح مت کھولو. فاتح کھولنے والا، مفتوح
जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। वेरी गुड. अब अगला हम लेते हैं नासरा का. अब कोई इसी पैटर्न पे फातहा वाली पैटर्न को देख के फाला का करा सकता है? हाथ खड़ा करें. जी रुबीना मसूद कराइए. फातहा की जगह आपने फाला का करना है, इसको देख के करें, करवाइए, कोशिश करें. कोई जी रुबीना अनम्यूट कीजिए. आपने हाथ खड़ा किया रुबीना, जी हो गया अनम्यूट. चलें, फातहा की जगह आपने फाला का करवाना है. आपको आता है फाला का टेबल ना, ने करवाइए. किया, जी फाल शाबाश, उन सब ने किया, वेरी फतह गुड. सॉरी फाल आपने किया, नहीं बेटा नहीं, देखें ये तो याद रखें कि ता और तू आता है. फालता फालतू आएगा ना. फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतू सॉरी आप सबने किया, फतहना हम सबने किया. आपने किया, फालतू मैंने किया, शाबाश, फालतुम बिल्कुल ठीक है. आपने फालतुम आप किया, सबने किया, फालना फालना हम सब ने किया, फालत उस औरत फालत ने की, उस औरत ने किया. देखिए आपकी तैयारी हो रही है, आपका फाइनल क्विज आ रहा है. गुड या अटेम्प्ट. हाँ, यफअलु वो वो खोलता करता है या वो करता है, यफ करता है या करेगा, या अदूना वो शाबाश, वेरी करते गुड. हैं ये, तफअलु तफअलु आप आप करते हैं, क्या करेंगे, तफअलु मैं करता हूँ या करूँगा, वेरी गुड, और तफअलूना आप सब करते हैं, वेरी गुड. नफअलु हम करते हैं, हम सब करते हैं, और हिया तफ्तहु तफअलु, हिया तफअलु. या अब तफअलु अब देखें इशारा इस हाथ से हो रहा है, करती वो औरत करती है. वेरी गुड. अब है, इसका कैसे अमर बनाएंगे? इफ़अल, इफ़अल खोल, और इफ़अलु वेरी खोलो, गुड, वेरी ला गुड. मत खोल, ला तफ़अलु मत मत खोल, खोलो. फाइल फाइलुन खोलने वाला, मफ़ऊलुन करने वाला, करने वाला, हाँ करने वाला, ठीक है. मफ़ऊल मफूलुन करने जिस जिस पे पे किया असर था, पड़ा, जिस पे काम का असर पड़ा चीज. और फाइलुन फेलुन ये जेर के साथ आता है, फेलुन. फेलुन फेलुन देखें, वेरी गुड अटेम्प्ट, शाबाश, एक्सीलेंट. तो ये आप जहन में रखें कि जब ये एक बाब के आते हैं, पहले बाब में आपको फातहा, फाला और जाला कराएं, ये बिल्कुल एक पैटर्न पे चलेंगे सब, सवाए कि इसमें फर्क पड़ सकता है. अब इसमें आप गौर करें, इनके मस्तर में जेर जबर का किसी का फर्क होता है, वो आपने याद रखना. ये अभी टिप्स दे रही हूँ, आपने इम्तिहान देने आगे फाइनल. अब दूसरे बाब में आ जाता है नासारा. जी ये कौन करवाएगा? सिस्टर थैंक यू, आपने बहुत अच्छा कराया. नासारा हाथ खड़ा कीजिए. जी मिसिस खान करवाइए. पहले जी पूरा टेबल कराना है, क्विकली. नासारा उसने मदद की, नसारा उसने मदद की, नसारू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की, नसरत उस औरत ने मदद नासारा की। उसने, वेरी गुड. यंसुरु यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तनसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तनसुरूना आप सब मदद करते हैं, ननसुरु हम सब मदद करते हैं, हिया तनसुरु तन वो हिया औरत, तनसुरु औरत मदद करती है, वेरी गुड. उन अनसुरु नहीं देख, एक मिनट देखें, उनसुर नासारा से, हाँ यंसुरु जब बनेगा ना उनसुर पेश वाला, तो उनसुर बनेगा. शाबाश. उनसुर मददगार, उनसुर, उनसुरु मदद करो, ला तनसुर मत मददगार, ला तनसुरु मत मदद करो, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की, नसरुन मदद मदद करना। करना, वेरी गुड. जी अब हाथ खड़ा करें. नासारा के साथ हमने 3 और अफ़आल हमने किए थे. कोई करा सकता है इसमें? आबादा का करा सकते हैं? कोई करा सकते? आबादा या खला का, किसी का कोई एक. इसमें हमने 3 और भी किए थे. अभी देखें सिस्टर ने करवाया ना फ़ाला का, उसी तरह से आपको जाला का भी बनाना आना चाहिए. जैसे ही नासारा का है, इसी तरह से खला का बनेगा, इसी तरह से आबादा का बनेगा, इसी तरह से ज़कारा का बनेगा. जब घर में आप प्रैक्टिस करें इसी पैटर्न पे, आपको चारों का आना चाहिए. 11 अफ़आल हैं, 11 के 11 टेबल्स आपकी टिप्स पे होने चाहिए. ठीक है जी रुबीना मसूद, आप कोशिश करेंगी किसका बनाना है? आबादा का बनाओगी या खला का? आबद किसी एक का बनाने, चलें बनाइए. फेल है, आबदा उसने इबादत की, वेरी गुड, आबदू
ان سب نے عبادت کی. عبدتا آپ نے ویری عبادت گڈ ویری گڈ. تو میں نے عبادت کی. عبد تم آپ سب نے عبادت کی. عبدنا ہم سب نے عبادت کی. عبادت پھر اس عورت نے عبادت کی. عبادت تا لگا عبادت دیتے ہیں نا, ہاں, اور اس کے اوپر سکون دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ناصرہ عبادت کے آگے نا تا لگا کے سکون دے دیا, ہاں شاباش. عبادت جی کی. پھر مظاہرے ہے یعبدو جی وہ عبادت کرتا ہے یا کرے گا. یعبدونا وہ سب عبادت کرتے ہیں یا کریں گے. بس ایک ٹرانسلیشن کافی ہے, بلکہ بغیر ٹرانسلیشن کے بھی آپ کرا دیں تو ٹھیک ہے. تعبدو عبدو تعبدونا نعبدو. اور پھر یہ کیا آئے گا اس کے لیے؟ یہ جو تابدو آتا ہے وہی آتا ہے, اس کو ہم ہیا تابدو کہہ دیتے ہیں. ہیا پھر تابدو, کے یہی لفظ کے لیے عبد عبد ویری گڈ. اور عبادت کر. عبدو تم سب عبادت کرو. لا تعبد مت عبادت کر. لا تعبدو تم سب مت عبادت کرو. ویری گڈ پھر اسم فاعل ہوگا اس کا عابدن ویری گڈ عبادت کرنا, اور اسم مفعول ہوگا معبودن جس کی عبادت کی گئی. ویری گڈ. مصدر ہو گئے عبادتن یعنی عبادت کرنا. بس ویری گڈ. دیکھیے سسٹر, ویری ویل ڈن, ایکسیلنٹ. دیکھیں اس طرح سے اگر آپ کانسیپٹ سے یاد کریں گے آپ کو بالکل بھی کوئی انشاءاللہ غلطی. اب ہمارے چوتھے باب میں سامع آ گیا جی. یہ کون کروائے گا؟ جس نے ابھی تک نہیں کرایا پلیز پارٹیسپیٹ کر لیں جی. محمد خان نے تو کر لیا. محمد یامین خان, جو کوئی رہ گیا پلیز آپ ہاتھ کھڑا کر دیں جس نے نہیں کروایا کرانا چاہتے ہیں. جی کروائیے جی ہاں یا سامع. جی سمعا جی اس نے سنا. سمعو ان سب نے سنا. سمعتا آپ نے سنا. سمعتو میں نے سنا. سمعتم آپ سب نے سنا. سمعنا ہم سب نے سنا. سمعت اس ویری گڈ عورت نے سنا. ویری گڈ. یسمعو وہ سنتا ہے. یسمعونا وہ سنتے ہیں. تسمعو آپ سنتے ہو. اسمعو میں سنتا ہوں. تسمعونا آپ سب سنتے ہیں. نسمع ہم سنتے ہیں. نسمہ اوہی پڑھنا, تسمعو وہ یہاں سنتی غلطی ہے. آپ نے نسمہ اوہی پڑھنا, یہ غلطی سے پیش نہیں ڈلی ہوئی. نسمہ اوہی پڑھیں گے جی. ہیا تسمعو وہ سنتی ہے جی. ہیا ہیا تسمعو یہ جیسے یہ تسمعو ہے ایگزیکٹلی یہی عورت کے لیے یوز ہوتا ہے. وہ اچھا سنتی ہے جی. ایک کوشچن, تسمعو جی جی جلدی سے پوچھ لیے بھائی. وہ کوشچن یہ ہے کہ جیسے تسمعو کے لیے ہم ہیا تسمعو لگاتے ہیں, جی جی اگر ہم نہ بھی لگائے تو تب بھی وہ سنتی ہے یا کہاں سنے بھی, گی؟ ہاں اب پھر بھی یہی ہے جو اگر ہمیں اپنی آسانی میرا کے لیے. سوال اور ہے. جی سوال جی یہ ہے کہ جیسے یہ تسمعو کا ہے, اسی طرح دیکھیں بھائی کانٹیکٹ سمیتا سے پتا چل جائے گا. میری بات سنیں, جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں نا آیت. سوال جی سن لیں. جی جی سنائیے. اسی طرح سامعات جی اس عورت نے سنا, بالکل ٹھیک اس ہے. کے لیے بھی ہیا نہیں لگا لگانے کی سکتے ہیں. ضرورت نہیں, لگا سکتے ہیں لیکن ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ یہ تو ڈفرنٹ ہے. لیکن اگر آپ نے پکا یہ کرنا ہے کہ یہ سمیتا اور سمیتو سے فرق ہے, آپ بے شک لگا لیں, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن وہاں پہ لگانا ہے. وہاں اس لیے لگانا ہے, نہ بھی لگائیں تو بھی یہ ترجمہ کر دیں ان میں وہ سنتی ہے تو بھی ٹھیک ہے. ہیا لگا نہیں ہوتا. لیکن قرآن پاک میں بھی دیکھیں کئی جگہ بہت ساری چیزیں ہم یو کے نون. اب یو کے نون کا مطلب وہ یقین رکھتے ہیں لیکن ہم بھی لکھا ہوتا ہے تو باقیوں کے ساتھ بھی آ جاتا ہے, اس میں کوئی غلطی نہیں ہوتی. لیکن جی ٹھیک ہے. انڈرسٹینڈنگ ہماری ہونی چاہیے کہ وہی جزاک والا اللہ, جزاک تسمہ ہوا, وہی اسپیلنگ ہے. جزاک اللہ, جزاک اللہ. میں اسما نے آپ کو کروائیے جی, کروائیے بردر اسما. سن اسمعو لا تسمع لا تسمعو سامعن مسموعن سمعن سم ویری گڈ. تو یہ ہم نے پورے ٹیبل, ہم کوئکلی یہ تو ہم نے دیکھیں ابھی اچھا عبادہ کا سسٹر میں عابدون. ایک منٹ بھائی. معبودون عبادہ, یہ ہم نے, میں آپ کی بات سنتی ہوں, یہ ہم نے ابھی کر لیا اسی طرح, ٹھیک ہے. تو سامعہ کے ہی طرح سے عالمہ اور عاملہ کے بھی بنا لیں گے آپ. جو اس میں امپورٹنٹ بات ہے, انہوں نے یہاں جمع بتائی ہوئی ہے, عابدون اور عابدینہ, ٹھیک ہے. اب اگر اس کے عابد معبود عبادہ کے اوپر کوئی تنوین نہیں لگی ہوئی, کوئی تنوین نہیں لگی ہوئی, تو اس کا مطلب ہے وہ دو پیش کی بھی ہو سکتی, دو زبر کی بھی, دو زیر کی, اس لیے دو دو یہاں لکھے ہوئے ہیں. آپ کہتے ہوں گے جی دو کیوں لکھے ہوئے ہیں جمع؟ یہ سمجھ آئیے آپ کو بات, یہ ورک بک کی بات کر رہے ہیں. اب جیسے دارب ہے نا, تو وہ داربون بھی بن سکتی ہے اور داربین بھی بن سکتی ہے. اگر کوئی
اس پہ تنوین نہ لگی ہو. جیسے اس میں دیکھیں کوئی تنوین نہیں لگی ہوئی لیکن ہمیں پتہ اس پہ تنوین آتی ہے, تو یہ جمع سالم اپنا ریوائز کیجئے گا. اب آپ سارا کریں گے ریوائز. تو یہ عابدون عابدین. اسی طرح سے داربون داربین. سامع بنے گا نا اس کا, تو سامعون سامعین. عالم عالمین عالمون دونوں بن سکتا ہے. تو یہ اس طرح سے یہ ورک بک آپ کر لیجئے کمپلیٹ. ان کے اردو میں ترجمہ کر لیتے ہیں. علمھا عند اچھا ربی. سسٹر جی جی ڈاکٹر صاحب میں جی اپنے جی ورک بک کو اب رہنے دیں چونکہ ٹائم پھر مغرب بس کا ہو جاتا ہے ٹائم ہو تو گیا ہمارا جی. تو یہ کل ہو چکا ہے میرے خیال یہ میں کر لیں گے, یہ تو آلریڈی یہ بس جی جی وہی کچھ ہے, جی کوئی اس میں نئی چیز نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.